تھینک یو. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैं हूं टिका खान सानी. इस वक्त मैं सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हूं और बहुत अच्छी खबर मिली है पीटीआई को, जो रिजर्व सीटों के हवाले से जो खवातीन तहरीक इंसाफ की सीटें ना होने की वजह से कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली में पहुंची, उनको लीव दे दी गई है. और इस हवाले से इस वक्त कमल शौजब मेरे साथ मौजूद हैं, जो वुमेन विंग की प्रेसिडेंट हैं, और यकीनन इस हवाले से इन्होंने बड़ी एफर्ट की, बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, खवातीन के साथ मिलकर बड़ा एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया, लेकिन सब्र का दामन नहीं छोड़ा. आज उनको पहला रिजल्ट तो मिल गया है, लेकिन हतमी नतीजा भी आना बाकी है. 3 जून तक पहला रिजल्ट जो है उसके नतीजे अब क्या होंगे. कमल शौजब, कैसा फैसला है? देखिए, बहुत अच्छा फैसला है. मैं यहाँ पर ये बताना चाहती हूँ कि मैं पटिशनर हूँ इसमें. ये जो मेन हमारा केस लगा है उसमें मैं पटिशनर हूँ, और मैं इस यहाँ पर ये ज़रूर कहूँगी कि हमें इस बात की बहुत तकलीफ़ थी कि कॉन्स्टिट्यूशन को शायद बिल्कुल ही लपेट दिया गया और जमहूरियत की बसात लपेट दी गई है. क्योंकि जिस तरीके से 8 तारीख को डाका डाला गया, पहले अवामी मैंडेट पे, फिर जिटाई के साथ दिन दहाड़े जो ये रिजर्व सीटों को रेवड़ियों की तरह बांटा गया बगैर किसी कानून के, तो उस पर आज जब डिस्कशन हुई है तो मोतबर तीनों जो 3 मेंबर बेंच के जितने जजेस थे उन सब ने बारी बारी ये बात की है कि जो प्रोपोर्शन ऑफ रिप्रेजेंटेशन है उस पर सवाल उठाया है. फिर उन्होंने जमहूरियत की जो स्पिरिट है उस पर सवाल उठाया है. फिर उन्होंने इलेक्शन कमीशन से पूछा कि आपका तो रोल है वोटर की वोट की सैंक्टिटी को गार्ड करना, आपने ये तो नहीं देखना कि आपके आगे कौन सी पार्टी है, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है, आपने तो ओवरऑल पाकिस्तान के जो वोटर है उसकी सैंक्टिटी को वोट की को आपने कॉन्स्टिट्यूशन के स्पिरिट के मुताबिक गार्ड करना है. तो ओवरऑल जो डिस्कशन थी वो बहुत इंकरेजिंग थी. उससे दिल मुतमईन हुआ है कि कम से कम अभी भी उम्मीद है कि इन्हीं अदालतों से हमें इंसाफ मिलेगा. इसी निज़ाम से हम हमारे लिए जो आम खवातीन हैं जिनकी स्ट्रगल है, जो असल हकदार हैं जिन्होंने असम्बली में जाके रिप्रेजेंटेशन करनी बनती है जिनकी, उनको हक मिलेगा. और उम्मीद है कि 3 जून के बाद जो 5 मेंबर बेंच कॉन्स्टिट्यूट होगा वो इन्हीं लाइंस को आगे लेकर चलेगा और आवाम के कॉन्फिडेंस को रीस्टोर करेगा कि हमें पर नज़र आए कि सुप्रीम कोर्ट वाकई कस्टोडियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. कमल शौजब, लोग सुनना चाहते हैं पाकिस्तान में और अब्रॉड, आपकी ये बात सुनना चाहते हैं, कितने सीटें आपकी रिजर्व सीटें कहाँ कहाँ मौजूद हैं? देखिए, हमारी केपी असम्बली में है, हमारी नेशनल असम्बली में केपी से आई हैं, फिर हमारी नेशनल असम्बली में 23 सीटें इंक्लूडिंग जो नॉन मुस्लिम सीट्स हैं. इसी तरह हमारी केपी असम्बली में तकरीबन 21 सीटें बनती हैं. इसी तरह हमारी जो पंजाब की असम्बली में 24 सीटें बनती हैं, और नॉन मुस्लिम और मुस्लिम मिला के तकरीबन 80 के करीब हमारी सीट्स बनती हैं, जिनको माशाल्लाह खैरात समझ के या लावारिस समझ के या रेवड़ियाँ समझ के ऐसे बांटा गया कि इस तरह तो मतलब बंदरों में मूंगफली नहीं कोई बांटता होगा जिस तरह हमारी रिजर्व सीटें बांटी गई हैं. और इसकी मिसाल आप ये देखें कि जिस पार्टी के पास 4 सीटें हैं केपी में, खैबर पख्तूनख्वा में, जो इलेक्ट होकर 4 मेंबर आए हैं, वो फार्मूले के तहत 1 सीट के भी इंटाइटल मुश्किल से बनते थे, उनको उठा के 6 सीटें दे दी हैं. जो 6 सीटें लेकर आए हैं उनको 10 सीटें दे दी हैं. जो फार्मूला इलेक्शन कमीशन ने दिया हुआ है वो टोटल रिप्रेजेंटेशन के हिसाब से है. फॉर इंस्टेंस पंजाब में 4.1 का फार्मूला है, यानी अगर किसी पार्टी की 4.21 सीट्स आ रही हैं तो उसकी एक रिजर्व सीट की खातून जो है वो असम्बली में एंटर होती है. आप सोचें, जिनके पास 4 सीटें आई हैं उनको 6 खवातीन की रिजर्व सीट्स एलोकेट कर दी गई. और यहाँ ये बताना बहुत ज़रूरी है कि जो भी रिजर्व सीट पे खवातीन या नॉन मुस्लिम्स असम्बली में जाते हैं वो इक्वल मेंबर होते हैं हर चीज़ में, उनका वोट इक्वल काउंट किया जाता है. इलेक्टेड मेंबर है या रिजर्व सीट का मेंबर है, कॉन्स्टिट्यूशन उसको इक्वल राइट्स देता है, उसकी वोटिंग भी इक्वल मानी जाती है, उसके बाकी राइट्स भी इक्वल माने जाते हैं. तो जब आप इस तरीके से अनजस्ट और अनलॉफुली, इलीगली इस तरह ये सीटें बांटेंगे तो मुझे बताएं असम्बली में जो लॉ साजी होनी है या जो भी कुछ होना है वो कैसे सही हो सकता है? जिस चीज़ की बुनियाद ही 2 नंबरी पे रखी जाएगी वो कोई 1 नंबर काम कैसे करे? आज आपकी ये साथी कहाँ से आई हैं? ये पूरे पाकिस्तान से आई है. यहाँ साहिवाल से खवातीन आई हैं, उकाड़ा से आई हुई हैं, केपी के ये साउथ केपी से, डीजी खान से, फैसलाबाद कहाँ से आई हैं? फैसलाबाद. और पेशावर, सियालकोट, उस्मान डार के सियालकोट से. डीजी खान, डीजी खान, ये हमारी केपी से, साहिवाल, लकी मरवत, लाहौर. और आप? अच्छा मैडम, वड़ाइच. अच्छा वड़ाइच. तो कमल,
آج کیسا لگا ان خواتین کو؟ آپ نے بلایا یا خود آئیں؟ جی نے ہم یہ ہمیشہ اس سپریم کورٹ کا یہ جو فیصلہ یا یہ جو کیس لگنا تھا اس کے لیے انہوں نے بڑی محنت کی ہے. 2 مہینے سے یہ ویٹ کری ہیں. آپ نے دیکھا بارشوں میں اس وقت فیبروری میں جب یہ یا مارچ میں یہ لگا کیس الیکشن کمیشن میں بارشیں ہو رہی تھی, یہ روزانہ بارشوں میں وہاں جا کے کھڑی ہوتی رہی ہیں, اپنا آواز اٹھاتی رہی. یہ دیکھیں یہ ایک خاتون نہیں ہے, یہ پاکستان کی جو 50% آبادی ہے اور پورے ملک کی آبادی ہے اور پورے پاکستان میں جو ڈسٹریبیوٹیڈ آبادی ہے اس کی ریپرزینٹیٹیو ہے, ان کی آواز ہے. جنہوں نے پورے پاکستان کی خواتین کو جوڑ کے رکھا ہوا ہے ان کی وجہ, اور ان کی وجہ سے ہم کو جاتا ہے کہ اس نے ہم سب کو ایک تار میں پیرویا ہے, ساری پاکستان کی خواتین کو ایک تار میں پیرویا ہے. کنول شوزف جو ہے ہماری نڈر لیبر وہ پریزیڈنٹ تو ہے ہی, اس کے ساتھ ساتھ وہ ہماری ٹائگرس ہے خان صاحب کی خاص, اور خان صاحب نے ان پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا ہے, اور اس سلسلے میں ہم ان پہ اعتماد کرتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. وومن ونگ ہر محاذ پہ ڈٹ کے کھڑی ہوئی ہے, وہ اپنے حق لینا جانتی ہے, اپنے حق کے لیے لڑنا جانتی ہے. آج تک ہم پاکستان کے لیے اور پاکستان کی تحریک کے لیے کھڑے تھے, اور یہ تو ہماری خواتین کا حق ہے اور انشاءاللہ ہم لے کے رہیں گے. اور آج جو فیصلہ آیا ہے اس نے ایک بڑی نوید ہمیں سنائی ہے, اور سب سے بڑی بات ہے کہ جو صدر کا انتخاب ہے اس پہ بہت بڑا سوالیہ نشان کھڑا ہو گیا ہے, سینٹ کے الیکشن پہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہو گیا ہے, اور انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے کہ ہماری کورٹس عدل اور انصاف کے مطابق فیصلہ کریں گے, اور انشاءاللہ جیت حق اور سچ کی ہوگی. پاکستان زندہ باد. اچھا عمران خان زندہ فیصل باد. خان صاحب, کنول شوزف ابھی ہمیں بتا رہی تھی آپ بھی ان کے جوائن کر لی, پہلے لڑکیوں جیسے تھے اب یہ داڑھی رکھ لی ہے. نہیں, لڑکیوں جیسے نہیں ہے. میں ایک اس کی تعریف کروں گی کہ ہمیشہ فیصل نے چاہے دھرنا ہو, نہیں سویٹ ہے, یعنی سویٹ میرا انہوں نے مقصد تھا. ہمیں اپنی پارٹی کی خواتین کو میرے سمیت ہمیشہ بہت سپورٹ کیا ہے. جب ہم سٹیج پہ جانے کے لیے اور خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے لوگوں کی منتیں کاری ہوتے تھے, فیصل واحد تھا جو فوراً لا کے آگے اپنی جگہ پہ کھڑا کرتے تھے, اور اس کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ سینٹ میں اس نے بھرپور اس ریزرو سیٹس کے لیے آواز اٹھائی ہے, اپنی خواتین کے لیے آواز اٹھائی ہے. اس کی وجہ یہ کہ یہ پارٹی کو اور پارٹی کے ہر جو سیگمنٹ ہے اس کو بھرپور طریقے سے اون کرتے ہیں. اچھا, آپ نے کسی افسردگی میں داڑھی رکھی ہے؟ نہیں ہاں, یہ ویسے خان عقیدت صاحب سے جب ملا تو خان صاحب نے کہا اس کو تھوڑا سا ٹرم کرو, تو میں نے ٹرم کیا. پہلے آپ نے بالکل اس کو پرسوز کیفیت تھی نا آپ کی وہ خان صاحب کی وجہ سے. اچھا مجھے بتائیے گا آج جو فیصلہ آیا ذرا مختصر سے یہ بتائیے گا کہ کیا آپ کے کمنٹ ہیں؟ دیکھیں, ایک جو بنیادی چیز ہے اس میں وہ ووٹر کا جو فنڈامنٹل رائٹ ہے اس کی پروٹیکشن یہ ضروری ہے, ورنہ تو آوے کا آوا بگڑ جائے نا. ووٹ میں دیتا ہوں کمل کو, ریزرو سیٹ مل جاتی ہے ٹکا ثانی کو, ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا نا. جس کو میں نے ووٹ دیا, میں نے کس کا انتخاب کیا؟ میں نے انتخاب کیا عمران خان کی پارٹی کا, تو عمران خان کی پارٹی ہی کو وہ نشستیں ملنی چاہیے, نمبر 1 چیز. ایسا نہیں ہو سکتا, جو کہ سپریم کورٹ نے بھی آبزرویشن دی, ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ووٹ کسی اور کو چل, یعنی کہ یا بیچ میں فارم 47 آ جاتا ہے یا پھر ریزرو سیٹس میں پھر ہو جاتی ہے. یہ نہیں, اس طرح نہیں ہوتا. آپ کو آئین اور قانون کے تحت چلنا ہے. تو یہ ایک اچھا عبوری حکم آیا ہے, لیکن اس سے زیادہ آگے جانا ہے کہ جو ہماری ریزرو سیٹس ہماری جائز ملتی ہے. ہم ایک پارلیمانی پارٹی ہے, ہم نے الیکشن لڑا ہے, ہم نے 21 اپریل کو الیکشن بھی لڑا ہے سنی اتحاد کونسل کے امیدوار نے. تو ہمیں یہ ساری ریزرو سیٹس خواتین کی اور اقلیتوں کی ان سیٹوں پہ انہیں جا کے بیٹھنا چاہیے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کیا کرتے ہیں, جہاں خالی نشست دیکھتے ہیں ان کے منہ میں پانی آ جاتا ہے. وہ کہتے ہیں ہمیں پی ایس ایل کی خالی نشستیں, ادھر پانی منہ میں آ گیا کہ یہ بھی ہمیں چاہیے. پیناما لیٹن امریکہ میں الیکشن ہونے جا رہا ہے, ابھی سے ایڈوانس بکنگ کرا لی کیونکہ ان کا تو وہ سیف ہیون ہے, وہاں پہ بھی ریزرو سیٹ ہمیں چاہیے. ابھی کویت میں الیکشن ہونے جا رہا ہے, وہاں پہ بھی ان کو چاہیے. زبردست فیصل جاوید نے بات کی. بنتی, ایک سیکنڈ ٹکا ثانی, جو آپ کی سیٹیں بنتی نہیں ہیں وہ آپ کو نہیں مل سکتی. یہ بہت اچھا فیصلہ آیا سپریم. بس زبردستی, ہر کوئی سراہتا ہے اس فیصلے کو, خاص طور پہ پی ٹی آئی کی خواتین جن کے ہاتھ میں یہ دیکھیں تسبیح تھی, اور یقیناً مسلسل یہاں پہ موجود خواتین یہ دعا کر رہی تھی کہ
किसी तरह भी हमारे हक में फैसला है। तो आज यकीनन उनके हक में 77 सीटें हैं जो तहरीक इंसाफ की खवातीन को पूरे पाकिस्तान से मिलनी है। तो कितनी स्ट्रेंथ हो जाएगी, जो मजबूत अपोजिशन हो सकता है ये सीटें हुकूमत में ही बदल दे। यानी तहरीक इंसाफ को इतनी ज़्यादा सीटें मिलने जा रही हैं और वो जो पहुंची हुई है कौमी असम्बली में, अब उनको यकीनन मुश्किल टाइम मिलेगा। कमल, थैंक यू वेरी मच, आपने अपनी ओपिनियन दी। कमल ने रिप्रेजेंट किया ना, कमल ने एक देखें ये चीज़ होती है, इमरान खान साहब हमेशा कहते हैं आपको फोकस अपना करना। कमल ने फोकस किया और इंशाल्लाह ये इस मिशन में कामयाब होंगे। और फैसले कमल की आज कामयाबी यहाँ नहीं। मैंने कमल के नारे लगते कमल हुए समेत सारे जितने भी हमारी खवातीन हैं, पाकिस्तान के नौजवान हैं, पाकिस्तान का हर तबका है, उसका एक ही नारा है और वो है कैदी नंबर 804 रिहाई। बस टिक्का खान सानी को इजाज़त दीजिएगा।